बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट पर बहुत बड़ी खबर के बांग्लादेश और भारत के दरमियान जंग छिड़ गई है। ऐसे मौके पर कि जब भारत के सेकंड इन कमांड यानी कि उनके नायब आर्मी चीफ ने पाकिस्तान का दौरा किया है और साथ ही भारत की जानिब से शरारतबाजी कहां कहां पे शुरू की गई, कौन कौन से बॉर्डर्स के अंदर नाज़रीन इस वक्त भारत एंटर होने की कोशिश कर रहा था कि जहां से इन्हें मुंह की खानी पड़ी है। नाज़रीन, 94 भारतीय फौजी इस वक्त जख्मी हो चुके हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। इस वक्त इमरजेंसी नाफिज है, हालात काफ़ी ज़्यादा कशीदा हैं और दोनों तरफ मामलात काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बहुत तेज़ी से बदल रही है। ऐसा मौका कि जब पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात आगे बढ़ना शुरू हुए हैं और इसकी तकलीफ, ये जितने भी कन्फ्लिक्ट हैं, इसको अगर हम सम अप करें और कहें कि इसकी वजूहात क्या हैं, तो वजूहात भारत को पाकिस्तान और बांग्लादेश के बढ़ते हुए ताल्लुकात से पैदा होने वाली तकलीफ है। नाज़रीन, इस वक्त भारत की दुम पे पांव इस वजह से रखा गया कि बाकायदा तौर पे बांग्लादेश ने पाकिस्तान से JF-17 थंडर तैयारों की फराहमी के हवाले से कहा। इसके अलावा पाकिस्तान के साथ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप और ताल्लुकात के हवाले से मामलात आगे बढ़े। ट्रेड के हवाले से भारत को किक आउट करके पाकिस्तान के साथ जो है पिंगे बढ़ाई जा रही हैं। तो इस पर भारतीय मीडिया भी बहुत ज़्यादा तनकीद करता हुआ दिखाई देता है कि भारत ने फलां मौके पे बांग्लादेश की बड़ी मदद की, फलां मौके पे। असल में नाज़रीन, उसको एक बहुत बड़ी तकलीफ ये हो रही है कि हसीना वाजिद की गवर्नमेंट गई, न सिर्फ गवर्नमेंट गई बल्कि उसके खिलाफ जो बहुत बड़ी तादाद में केसेस भी हैं करप्शन के और उसके बाद जराइम के, कत्ल के मुकदमात हैं, जिसकी वजह से भारत अगर उनके हवाले नहीं करता तो फिर डेफिनेटली बांग्लादेश और भारत के दरमियान भी कशीदगी बढ़ेगी। अब हो ये रहा नाज़रीन के बांग्लादेश जो है वो पाकिस्तान के साथ मज़ीद ताल्लुकात को मजबूत कर रहा है कि वो पाकिस्तान से हथियार और गोला बारूद ही नहीं बल्कि फौजियों की ट्रेनिंग भी करवा रहा है, जिसकी तकलीफ भारत को और ज्यादा है क्योंकि पाकिस्तान को दहशतगर्दी से निमटने और भारत के हथकंडों का अच्छी तरह से अंदाजा है कि भारत किस किस्म के हथकंडे इस्तेमाल कर सकता है। पाकिस्तान चूंकि इनकी रग रग से वाकिफ है, इसलिए पाकिस्तान इनके हर चीज, खास तौर पे जो इनकी जानिब से मुमकिन तौर पे टेरर किया जा सकता है, दहशतगर्दाना कार्रवाइयां की जा सकती है बांग्लादेश के अंदर, उनसे बचाने के लिए इनकी ट्रेनिंग करेगा। और दूसरी जानब नाज़रीन, पाकिस्तान की जो फौज है उनकी जंगी मशकें और मुश्तरका ऑपरेशंस और मिलकर जिस तरह से रशिया और ईरान का आपस में मुआहदा हुआ, इसी तरह का एक लॉन्ग टर्म मुआहदा करने की बातें हो रही हैं। उसके बाद नाज़रीन दोनों ममालिक के हवाले से नाज़रीन आप देखें कि बांग्लादेश जो है उसने ऑनलाइन पाकिस्तानियों के लिए वीज़े की सहूलत और उसके बांग्लादेशी बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तान में टूरिज्म के हवाले से, एजुकेशन के हवाले से, यानी बहुत सारी चीज़ें हैं जो अभी दोनों ममालिक के दरमियान बढ़ रही हैं, जिसकी भारत को तकलीफ है। अब भारत ने नाज़रीन क्या किया है, एक तो आज एक बड़ी शरारत की गई कि 600 भारतीयों को, जो BSF है, इनकी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेज है भारत की, उसने 600 भारतीय इंतहा पसंदों को बांग्लादेश में दाखिल किया। ये नाज़रीन जो बॉर्डर है ये वाला जो है वो शिवगंज का जो इलाका है वो है, शिवगंज बॉर्डर है, वहां पे ये कशीदगी हुई कि भारतीय जो इंतहा पसंद BSF है उसने हिंदुओं की बड़ी तादाद, जिनकी तादाद 600 के करीब बताई जा रही है, उनको दाखिल कर दिया बांग्लादेश की टेरिटरी के अंदर, जो कि इखलाकी तौर पे, कानूनी तौर पे ये बहुत बड़ा जुर्म है। तो जैसे ही दाखिल किया तो उसके बाद बांग्लादेशी देहाती जो हैं उन्होंने डंडों और हथियारों के साथ उन पे हमला कर दिया। दोनों तरफ जो है वो निकाल बाहर किया, इन्होंने उनको भगा दिया। लेकिन इस दौरान जो हमलावर भारतीय थे उनकी जानिब से नाज़रीन जो IEDs का इस्तेमाल किया गया, यानी उन्हें पता था कि इन्होंने उसके बाद उनको भगाना है और पीछे लगाना है, तो जब वो भागेंगे तो IEDs जो हैं उनको ऊपर पाँव आ सकते हैं और वो लैंडमाइन जो है वो फट जाती है। तो उसमें एक जो बॉर्डर गार्ड है, बांग्लादेशी बॉर्डर गार्ड है, वो जख्मी भी हुआ है, ये शिवगंज का जो इलाका है वहां पे। और दूसरा नाज़रीन जो मार्का हुआ है, ये हुआ है नाज़रीन बांग्लादेश का तरीपुरा का जो एरिया है वहां पे। नाज़रीन बांग्लादेश जो है उसमें आपको पता है कि एक दरिया जो है वो मुश्तरक एक बहता है
اور دونوں دریا جو ہیں وہاں پہ کچھ تری پورہ کا علاقہ جو کہ بھارت کے اندر ہے، اور کچھ جو ہے وہ بنگلہ دیشی علاقہ مولوی بازار اس ایریا کے اندر ہے۔ تو وہاں ان ایریاز کے اندر یہ دریا مشترکہ طور پہ بہتا ہے۔ تو اب جو بنگلہ دیش ہے، بقول تری پورہ کے آفیشلز، ان کا کہنا ہے کہ بنگلہ دیش نے ہمیں انفارم نہیں کیا اور وہاں پہ انہوں نے تعمیرات شروع کر دی، کیونکہ بنگلہ دیش کو یہ لگتا ہے کہ پچھلی بار کی طرح یہ اب پانی چھوڑیں گے۔ ڈیفینیٹلی جب پچھلی دفعہ پاکستان کے ساتھ ان کے تعلقات بہتر ہونا شروع ہوئے تب انہوں نے پانی چھوڑا اور وہاں پہ بڑی تباہی ہوئی اور بنگلہ دیش کی آبادیوں کے اندر یہ پانی گھس گیا۔ تو انہوں نے وہاں پہ ڈیم کی تعمیر شروع کی اور تاکہ اس چیز کو بچایا جا سکے، تو اس پر بھارتی فوج جو ہے اس نے حملہ کر دیا، جس کے بعد بنگلہ دیشی فوج نے جوابی وار کیا، جس سے 94 بھارتی فوجی ناظرین زخمی ہو گئے۔ یہ بہت بڑی تعداد ہے ناظرین۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کافی لمبا چوڑا اور کافی دیر تک یہ کنفلکٹ جاری رہا ہے، اور کافی دیر تک دونوں طرف سے فائرنگ جاری رہی۔ بنگلہ دیشی جو کچھ فوجی اہلکار ہیں وہ بھی زخمی ہوئے، لیکن 94 بھارتی فوجیوں کے زخمی ہونے کی تصدیق کی گئی، جنہیں ہاسپٹل میں داخل کروایا گیا۔ اس وقت ناظرین جو بارڈر ایریاز کے اندر دونوں طرف ہے وہ ہاسپٹلز کے اندر ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے اور ہنگامی حالات کا نفاذ کر دیا گیا ہے۔ ناظرین اس وقت بڑی تعداد میں کشیدگی بڑھنے کے چانسز ہے، کیونکہ بھارت نے بنگلہ دیشی بارڈر کے اوپر بڑی تعداد میں اپنی فوج کو اکٹھا کرنا شروع کر دیا۔ ناظرین اس وقت بنگلہ دیش کے جو ڈرونز ہیں، خاص طور پہ ڈرونز، اور اس کے بعد جو بنگلہ دیش کے جنگی طیارے ہیں ان کی ہنگامی پروازیں وہ رپورٹ کی جا رہی ہیں کہ ہنگامی پروازیں اس وقت بنگلہ دیشی ایئر فورس کی جانب سے کی جا رہی ہیں۔ یہی ناظرین معاملات ہیں کہ بنگلہ دیش پاکستان سے JF-17 تھنڈر بلاک 3 جنگی طیارے خریدنے جا رہا ہے، اور بڑی تعداد میں خریدنے جا رہا ہے۔ بلکہ یوں کہیے کہ بنگلہ دیش اور ترکی اور اس کے بعد پاکستان یہ مل کر ملٹری انڈسٹری کے حوالے سے، یعنی ڈرون یہاں پہ تیار کرنے کے حوالے سے، ویپنز تیار کرنے کے اور جنگی طیارے بنانے کے حوالے سے کچھ اہم اقدامات اٹھانے والے ہیں، اور بھارت کو آگ لگی ہوئی ہے کہ یہ آخر ہو کیا گیا ہے۔ بھارت، پہلی بات تو یہ ہے کہ بنگلہ دیش ہمارے تسلط سے نکلا کیسے، پاکستان نے بڑی خاموشی کے ساتھ گیم ڈالی ہے، اور دوسرا پاکستان جہاں پہ انٹر ہوتا ہے بھارتیوں کا وہاں پہ داخلہ بند کر دیا جاتا ہے، بھارتیوں کو کک آؤٹ کیا جا رہا ہے، یہاں تک کہ نصاب کی کتابوں کے اندر تبدیلی کر کے شیخ مجیب الرحمان اور غداروں کے نام تک تاریخ سے مٹا دیا گیا ہے۔ اور دوسری جانب ناظرین آج جو ہے وہ خالدہ ضیاء جو کہ ان کے نیشنل ہیرو ضیاء الحق جو ہے، جو ان کے آرمی چیف تھے، ان کی جو وائف ہے ان کے خلاف جو حسینہ واجد نے غیر قانونی اور غیر متعلقہ کیسز بنا کے ان کو سزائیں دلوائی ہوئی تھی، وہ ساری کی ساری سپریم کورٹ آف بنگلہ دیش سے سزائیں ختم کر دی گئی ہیں خالدہ ضیاء کے خلاف جو کی گئی تھیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت معاملات وہاں پہ چل رہے ہیں۔ بھارت اس وقت شدید سٹپٹایا ہوا ہے اور بوکھلاہٹ کے اندر اس نے حملہ تو کر لیا، لیکن وہ یہ نہیں سمجھتا کہ اب وہاں پہ بنگلہ دیش اکیلا نہیں ہے، بلکہ بقول اس کے پاکستان وہاں پہ موجود ہے۔ تو پھر بنگلہ دیش بھارت کو بنگلہ دیش کے ساتھ پنگا لیتے وہ 100 مرتبہ سوچنا چاہیے۔ ناظرین پاکستان کو اندازہ ہے کہ بھارت جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ بھی شرارت بازی کر سکتا ہے۔ پاکستان نے بھی تیاریاں جاری رکھی ہیں، اور پاکستان نے کچھ اور بھی جدید ترین ہتھیاروں کو آج انویلنگ کی ہے، اس میں نیول ویپنز بھی ہیں اور اس کے بعد گراؤنڈ ٹو ایئر ویپنز بھی ہیں، تاکہ اگر بھارت کی جانب سے 27 فروری کی طرح کا کوئی مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کی گئی تو اسے منہ توڑ جواب دیا جا سکے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔